नवाबज़ादा नसरुल्लाह ख़ान ये पाकिस्तान बनने से पहले इंडिया में भी पॉलिटिक्स करते रहे हैं। यानी जब पाकिस्तान और इंडिया इकट्ठे थे और उसके बाद भी बहुत एक्टिव रहे हैं। उनकी फिर 2003 में जो है ना ये फौत हुए थे। ये बड़े कमाल के पॉलिटिशियन थे। इनकी पार्टी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी जो थी वो एक छोटी सी पार्टी थी, बहुत ही छोटी, मुजफ्फरगढ़ पंजाब के मुजफ्फरगढ़ ज़िला की। तो ये समझ लीजिए कि ये बमुश्किल कभी कभार ख़ुद ही जो थे वो मुंतखब हो के तो असम्बली में पहुंचते थे। अदरवाइज़ इनकी पार्टी में तो शादो नादर ही कोई होगा। बाद में इनका बेटा मंसूर अली ख़ान अलबत्ता मेरे ख़्याल में पीपल्स पार्टी से शायद अलहाक करके तो फिर वो मुंतखब हुए और वो वज़ीर भी रहे पंजाब के। तो नसरुल्लाह ख़ान एक ज़बरदस्त किस्म की सियासी मुदब्बर शख्सियत थे। उनकी खूबी ये थी कि वो आग और पानी को इकट्ठा करके तो स्टीम और इंजन चलाने का फ़न जानते थे। बावजूद इसके कि उनकी पार्टी का और कोई भी नुमाया नाम हमें नज़र नहीं आता सिवाय नवाबज़ादा नसरुल्लाह ख़ान के, लेकिन इसके बावजूद वो पाकिस्तान की सियासत पे छाए हुए होते थे। और बड़े बड़े जो है ना वो जफादरी भी उनसे, वो पंजाबी में कहते हैं ना, खंब खाते थे। तो चाहे ज़िया-उल हक का ज़माना हो या मुशर्रफ साहब का ज़माना हो, तो ये उनके लिए दर्द सर बन जाया करते थे। और बिल्कुल बिल्कुल दो ओपोजिट सोच वाली, बल्कि कह लें कि शायद किसी हद तक जानी दुश्मन लोगों को भी एक ही जगह पे बिठा देने का फ़न जानते थे। जैसे इन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को भी और नवाज़ शरीफ को भी इकट्ठे कर दिया, जो पहले एक दूसरे को देखना भी गवारा नहीं कर रहे थे। ये भुट्टो तहरीक में भी वो रहे थे, बड़े एक्टिव रहे थे। तो कहने का मतलब ये है कि वो एक बाकमाल शख्स थे, अल्लाह उनको गरीक रहमत फरमाए। तो उन्होंने एक लतीफ़ा सुनाया था, तो मैं आपको भी सुना देता हूँ। उन्होंने लतीफ़ा सुनाया कि कोई एक छोटा बहरी जहाज़ था, उसमें 3 मुल्कों का एक एक बाशिंदा जो है ना वो सफ़र कर रहा था। यानी टोटल उसके 3 मुसाफिर कह लें थे। और एक मुल्क ए कह लेते हैं, एक बी कह लेते हैं, एक पाकिस्तानी चलो कह लेते हैं। पाकिस्तानी तो कह सकते हैं, दूसरे को कहें तो बाज़ औक़ात दूसरे जो है ना खफ़ी खा जाते हैं। तो वो तीनों सफ़र कर रहे थे, आगे तूफ़ान आ गया और तूफ़ान बड़ा ज़बरदस्त था। इतना शदीद तूफ़ान कि कुछ सुझाई नहीं दे रहा था कि जाना किधर को है। उनके नक्शे वगैरह ये वो सारे जो है ना वो वो शायद पानी पड़ के भीग भगा गए तो समझ नहीं आ रही थी। और जहाज़ हचकोले खा रहा था, बुरा हाल था। ऊपर बादल भी थे तो सूरज भी नज़र नहीं पूरा आ रहा था। तो ये पता नहीं चल रहा था कि हमने दाएं को जाना है, बाएं को जाना है, सीधा जाएं या पीछे मुड़ जाएं, किधर को जाना किधर को है। गोया वो बड़ी मुश्किल में थे। तो जो मुल्क ए था उसका बाशिंदा चूँकि जमहूरियत पे बहुत यकीन रखता था, तो उसने कहा कि हमें इस तरह करना चाहिए कि हमें तीनों जो हैं वो मुख्तलिफ़ 3 डायरेक्शंस बता रहे हैं कि भी शुमाल को चलें, कहता है जनूब को चलें, कहता है नहीं जी वेस्ट को चलें। तो हम वोटिंग कर लेते हैं, तो जिसके ज़्यादा वोट निकल आए, यानी 3 बंदे हैं ज़्यादा, जिसके वोट निकल आए एक से ज़्यादा, तो हम उधर को चल पड़ेंगे। चलें जी, तैयारी हो गई। और उन्होंने एक बॉक्स रख दिया, और बॉक्स रख के वो रख दिया होगा कंटीन में या किचन में, तो 2 बंदे बाहर खड़े हो जाते और एक अंदर जाता और वोट डाल के आ जाता। तो जब वोटिंग उन्होंने कर ली तो जो मुल्क ए का बाशिंदा था उसके हक़ में 1 वोट निकला, मुल्क बी के बाशिंदे से भी हक़ में 1 वोट निकला। तो पाकिस्तानी के वोट में, पाकिस्तानी के हक़ में 17 वोट निकले, 17 जो हैं वो वोट निकले। तो मुल्क ए और बी के नुमाइंदे दोनों ही सर पीटने वाले हो गए कि हम बंदे 3 हैं, तो ये 17 वोट कैसे निकल सकते हैं एक बंदे के। तो नवाब साहब मुस्कुरा के फरमाते थे कि उस पाकिस्तानी ने कहा कि हमने तो ये 50 सालों में पता किसी को नहीं चलने दिया वोटिंग के बारे में कि इतने वोट कैसे निकल आते हैं।
اور تم چاہتے ہو کہ میں 2-3 منٹ میں ہی تمہیں بتا دوں کہ اتنے ووٹ کیسے نکلتے ہیں۔ یہ ایکچولی انہوں نے ان کی جو ضیاء الحق صاحب کا ریفرینڈم تھا اس کے اوپر یہ پھپتی کسی تھی۔ اب تھوڑی سی سنجیدہ بات کہ میں نے اس چیز کا انتخاب آج کیا۔ ہم اوورسیز پاکستانی اکثر یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ووٹنگ کا یہیں بیٹھے ہوئے آن لائن ووٹنگ کا رائٹ ملنا چاہیے۔ ہم جو ویسٹ کے ممالک میں بیٹھے ہیں یہاں تو جمہوری ویلیوز جو ہیں وہ خاصی مضبوط ہیں اور گورنمنٹ کی انٹرفیرنس تقریباً نہ ہونے کے برابر ہی ہوتی ہے، کیونکہ ابھی تک مجھے کبھی ایسا واسطہ نہیں پڑا کہ کسی ادارے نے یا کسی افیشیل نے یا کسی ڈگنیٹری جو ہو وہ اس طرح سے کسی معاملے میں ٹانگ اڑائے واضح طور پہ اور آپ کو کسی طرف ٹلٹ کرنے کی کوشش کرے۔ ایون کہ جب یہاں ووٹنگ ہوتی ہے برٹین میں بھی تو وہ ہمیں بس ایک آدھ وہ سمجھ لیں لیفلیٹ ہی آتا ہے اور ہم اپنا دیکھتے ہیں جب ہم نے لیبر کو دینا ہے یا ان کو دوسرے ٹوریز والوں کو دینا ہے یا کس کو ہم نے ووٹ کرنا ہے، یا 2-4 جو جماعتیں ہیں ان میں سے جو ہمیں ٹھیک لگتا ہے ہم کر لیتے ہیں، یعنی پریشر کسی طرف سے نہیں ہوتا۔ لیکن اس کا میں ایک وہ آپ کو سینیریو سامنے لانا چاہتا ہوں کہ فرض کریں جب پاکستان میں فرض کریں یہ اوورسیز کو مکمل طور پہ رائٹ آف ووٹ دے دیا جاتا ہے تو وہ تو پھر ساری دنیا کے اوورسیز کے لیے ہوگا، پاکستانی جہاں جہاں بھی رہتے ہیں دنیا کے خطوں میں۔ ویسٹ کی حد تک تو چلیں جہاں پہ آن لائن سسٹم جو ہے نا وہ کام کر جائے گا، لوگوں کی تعداد سے ہی پتہ چل جائے گا کہ ہاں جی یہ ایک ایماندارانہ قسم کی جو ووٹنگ ہوگی یا چلی گئی۔ فرض کیجئے کہ کسی دوسرے جو ممالک ہیں جہاں پہ یہ ڈیموکریٹک ویلیوز جو ہیں وہ بہت سٹرینتھنڈ نہیں ہیں اور وہ وہاں کے پاکستانیوں کو پریشرائز کر کے تو اپنے مخصوص ایجنڈے کے لیے پاکستان میں کسی مخصوص جماعت کے لیے ووٹنگ کے رزلٹ جو ہیں وہ بھجوا دیتے ہیں یا لوگوں کو ہی انفلوئنس کر کے ووٹ ڈلوا دیتے ہیں، وٹ ول ہیپن دین؟ پاکستان کی سالمیت کا کیا بنے گا؟ ہماری خواہش تو یہ ہے کہ جی ہمیں ووٹنگ کا رائٹ ملے، اور یہ بھی خواہش ہے بلکہ کہ ہم اسمبلی کا جی الیکشن کیوں نہیں لڑ سکتے۔ تو آپ ذرا اس سین کو بھی ذہن میں لائیے کہ اگر اس طرح سے اوورسیز جو ہیں وہ اسمبلیوں میں بھی پہنچ جاتے ہیں اور وہاں کی حکومتیں جہاں پہ فرض کیجئے ڈکٹیٹرشپ ہو یا کوئی اور نظام ہو جہاں پہ دینگا مشتی چل جاتی ہو بڑی آسانی کے ساتھ، تو اس صورت میں اگر وہ ایسے بندوں کو الیکٹ کرا لیتے ہیں جو پاکستان کے خیر خواہ نہ ہوں اور وہ اسمبلیوں میں موجود ہوں، تو کیا ہماری پوری پارلیمنٹ ہائی جیک نہیں ہو جائے گی؟ اب میں مطلب کہ واضح ترین بس اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ پتہ نہیں ہمیں یہ رائٹ مانگنا چاہیے یا نہیں مانگنا چاہیے کہ ہم یہاں بیٹھ کے تو ووٹنگ میں حصہ لے سکتے ہوں یا یہاں بیٹھ کے الیکشن لڑ سکتے ہوں۔ تو اس میں یہ خطرہ تو بیل موجود رہے گا کہ پاکستان کے دشمن جو ممالک ہوں گے یا فرض کریں کوئی گروپس ہی ہو سکتے ہیں، تو وہ پاکستان کی پارلیمنٹ کا حشر کیا کریں گے؟ ابھی تک تو یہ ووٹنگ وغیرہ نہیں ہے تو بھی آپ دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات پاکستان کو بڑی عجیب و غریب قسم کی صورتحال کا واسطہ پڑ جاتا ہے۔ تو ہمیں اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ ویدر یہ ہماری ڈیمانڈ ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔